अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मोहतरम नाजरीन, इस वीडियो में आप जान सकेंगे हजरत नूह अलैहिस्सलाम के पैदाइश से लेकर वफात तक और कौम नूह में गुजरे 950 साल जिंदगी के अजीरन मराहिल। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बाद मशहूर अंबिया अलैहिमुस्सलाम में से एक हजरत नूह अलैहिस्सलाम है। आप अलैहिस्सलाम की विलादत हजरत आदम की वफात के 126 साल बाद हुई। आपको 1000 साल उम्र मिली। इसमें से 950 साल तक आप अपनी कौम को नसीहत करते रहे। हजरत नूह अलैहिस्सलाम का असल नाम अब्दुल गफ्फार था, लेकिन आप अपनी कौम और आखिरत की फिक्र में बहुत ज्यादा रोया करते थे। इसलिए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में आपको नूह यानी बहुत ज्यादा रोने वाला के नाम से याद किया है। आप अलैहिस्सलाम मामूली नेमतों पर भी अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया करते थे। इस वजह से अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को अब्दन शकूरन के लक़ब से याद किया। हजरत नूह अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान में हजरत नूह अलैहिस्सलाम का अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में 43 मकामात पर जिक्र फरमाया और कुरान मजीद की एक सूरत नूह सूरह नंबर 71 का नाम भी आप अलैहिस्सलाम के नाम पर है। हजरत नूह से पहले लोगों को गुमराह करने के लिए शैतान की चालें। अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में खूब बरकत फरमाई और औलाद आदम से बहुत सी बस्तियां आबाद हो गई। तमाम लोग साबिका अंबिया की तालीमात के मुताबिक सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत करते और उसके साथ किसी को शरीक नहीं ठहराते थे। औलाद आदम का अल्लाह ताला की इबादत करना शैतान पर बहुत गिरां गुजरता था और वो इस सोच में था कि किसी न किसी तरह औलाद आदम को गुमराही में मुब्तला करके अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रहमत से दूर किया जाए। शैतान को ये मालूम था कि शिर्क बहुत बड़ा गुनाह है जिस पर अल्लाह ताला बहुत ज्यादा नाराज होते हैं। इसलिए इंसानों को शिर्क में मुब्तला करने के बारे में सोचने लगा। आखिरकार उसने कौम नूह में से जो नेक लोग फौत हो चुके थे उनके नाम पर शिर्क को राइज करके लोगों को सीधी राह से हटा दिया। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, कौम नूह में शिर्क की इब्तिदा इस तरह हुई कि वो वदा, सुआ, याऊस, याऊक और नसर ये पांचों अफराद कौम नूह में नेक लोग थे। जब ये वफात पा गए तो शैतान ने उनकी कौम के दिल में ये बात डाली कि तुम इनके बैठने की जगहों पर इनके नामों के मुजस्मे बनाकर रख दो ताकि इन्हें देखकर तुम्हें अल्लाह की इबादत का शौक पैदा हो। चुनाचे कौम ने ऐसा ही किया। फिर जब मुजस्मे बनाने वाले मर गए तो उनके बाद आने वाले लोगों ने ला इल्मी में ये समझा कि हमारे बाप दादा इन्हीं मुजस्मों की इबादत किया करते थे। बस उन्होंने इन नेक लोगों के मुजस्मों की इबादत करना शुरू कर दी। इस तरह इनके दरमियान शिर्क फैल गया। बुखारी। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की बेइज्जत। जब कौम नूह में 5 नेक लोगों के मुजस्समों की पूजा आम हो गई और लोग अल्लाह ताला को छोड़कर बुतों की पूजा करने लगे तो अल्लाह ने अपने बंदों पर रहमत फरमाते हुए उन्हें सीधी राह पर लाने के लिए इन्हीं से एक बंदे हजरत नूह अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा। जब आप अलैहिस्सलाम को मबूस किया गया उस वक्त आपकी उम्र 50 साल थी। फरमाने इलाही है। तर्जमा, यकीनन हमने नूह को उनकी कौम की तरफ नबी बनाकर भेजा और उनसे कहा कि आप अपनी कौम को डराइए इससे पहले कि इन पर दर्दनाक अजाब आ जाए। सूरह नूह आयत नंबर 1। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की अपनी कौम को दावत व तबलीग। जब अल्लाह ताला ने हजरत नूह को नबी बनाकर भेजा तो उन्होंने अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक सबसे पहले अपनी कौम को अल्लाह ताला की तौहीद की तरफ बुलाया और वो लोग अल्लाह ताला के साथ जिन्हें शरीक ठहरा रहे थे उनकी इबादत करने से मना किया। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम की जानिब से मुख्तलिफ शुबहात। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने नबूवत मिलने के बाद अपनी कौम की खैर ख्वाही करते हुए उन्हें अल्लाह ताला का पैगाम पहुँचाया, मगर कौम ने सरकशी का मुजाहरा करते हुए आपको झुटलाया। कौम के इंतहाई सख्त रवैये के बावजूद भी हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने बड़े हौसले और सब्र के साथ अपनी कौम को समझाने की कोशिश की और फरमाया, इस दावत पर मैं तुमसे किसी उजरत का मुतालबा नहीं करता, मेरा सिला अल्लाह ताला ही देगा, लिहाजा तुम मेरी खैर ख्वाही को मद्देनजर रखते हुए हक बात मान लो। हजरत नूह अलैहिस्सलाम को कौम की तरफ से धमकी और अजाब का मुतालबा। हजरत नूह अलैहिस्सलाम कौम की सरकशी के बावजूद उन्हें दिन रात दावत हक देते रहे और कौम उन पर जो भी इल्जामात लगाती रही उसका अच्छे अंदाज में जवाब देते रहे। दावत हक देते हुए हजरत नूह को 950 साल गुजर गए। जब एक नस्ल के लोग मरने के करीब होते तो बाद वालों को ये वसीयत कर जाते कि तुम नूह पर ईमान न लाना। आखिरकार उनकी तबीयत भी ऐसी बन गई कि जैसे ईमान और हक कबूल करने की कोई सूरत गवारा नहीं थी। उन्होंने बजाय दावत हक को कबूल करने के आप अलैहिस्सलाम को मुख्तलिफ अंदाज में धमकियां देना शुरू कर दी। साथ ही ये भी कहने लगे कि जिस अजाब से आप हमें डराते हो वो ले आओ।
حضرت نوح علیہ السلام کی اللہ تعالیٰ کے ہاں درخواست۔ جب حضرت نوح علیہ السلام کی دن رات دعوت ایمان اور بے مثال کوشش کے باوجود قوم نے دعوت ایمان قبول کرنے کی بجائے عذاب کا مطالبہ کر دیا، اور اللہ تعالیٰ نے بھی بذریعہ وحی آپ کو آگاہ کر دیا کہ جن کی قسمت میں ایمان تھا وہ لا چکے، اب مزید ایمان نہیں لائیں گے، تو آپ نے اپنی قوم کے سرکش اور کافر لوگوں کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ سے مدد کی درخواست کر دی۔ حضرت نوح علیہ السلام کی درخواست کی قبولیت اور کشتی تیار کرنے کا حکم۔ حضرت نوح نے اللہ عز و جل سے اپنے لیے مدد کی درخواست کی تو اللہ تعالیٰ نے فوراً قبول فرماتے ہوئے آپ کو ایک کشتی بنانے کا حکم دیا۔ حضرت نوح علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق ایک ایسے میدان میں کشتی تیار کرنے میں مصروف ہو گئے جس کے قرب و جوار میں دور دور تک کشتی چلانے کے لیے پانی موجود نہیں تھا۔ آپ کی قوم کے کافر لوگ جب آپ کے پاس سے گزرتے تو آپ کا مذاق اڑاتے اور کہتے کہ یہاں تو دور دور تک پانی موجود نہیں اور آپ پانی میں چلانے کے لیے کشتی بنا رہے ہیں۔ ان کے تصور میں بھی نہیں تھا کہ اللہ تعالیٰ انہیں پانی میں غرق کرنے والا ہے۔ آپ علیہ السلام انہیں جواب دیتے کہ جس طرح آج تم ہمارا مذاق اڑا رہے ہو، اسی طرح ایک دن تمہارا بھی مذاق اڑایا جائے گا، اور تمہیں بہت جلد معلوم ہو جائے گا کہ اللہ تعالیٰ کے غضب کا شکار کون ہوتا ہے۔ طوفان کی آمد، مومن بندوں اور جانوروں کو کشتی میں سوار کرنے کا حکم۔ جب حضرت نوح علیہ السلام کشتی تیار کر چکے تو اللہ عز و جل نے حضرت نوح کو حکم دیا کہ آپ خود بھی کشتی میں سوار ہو جائیے اور میرے مومن بندوں اور تمام حیوانات میں سے جوڑا جوڑا کشتی میں سوار کر لیجیے، مگر کفار میں سے کسی کو بھی کشتی میں سوار نہ کرنا۔ حضرت نوح نے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق مومن بندوں کو، جن کی تعداد تقریباً 80 تھی، کشتی پر سوار کر لیا، جن میں حضرت نوح کے بیٹے سام، حام، یافس اور ان کی بیویاں بھی شامل تھیں۔ تمام جانداروں کا ایک ایک جوڑا بھی سوار کر لیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ایسا زبردست طوفان بھیجا کہ آسمان سے بھی زوردار بارش برسنے لگی اور زمین سے بھی پانی ابلنے لگا۔ چند لمحات کے اندر پانی اتنا زیادہ ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے کشتی تیرنے لگی۔ جب قوم نوح پر سخت طوفان آیا اور ہر طرف پانی ہی پانی ہو گیا تو قوم نوح کے سرکش افراد پانی میں ڈوب کر ہلاک ہو گئے۔ طغیانی کے باوجود بھی حضرت نوح کی کشتی موجوں میں صحیح و سالم چل رہی تھی، اس لیے کہ اس کا محافظ اللہ تعالیٰ تھا۔ اسی دوران آپ علیہ السلام نے اپنے مشرک بیٹے کو آواز دی کہ آؤ آپ بھی ہمارے دین میں شامل ہو کر ہمارے ساتھ کشتی میں سوار ہو جاؤ۔ بیٹے نے اس نازک موقع پر بھی اپنے باپ کی دعوت کو رد کر دیا اور اپنے ہاتھوں اپنی ہلاکت کو مول لیا۔ پھر آپ علیہ السلام نے اپنی آنکھوں سے اس کو موجوں میں ڈوبتے ہوئے دیکھا تو اللہ تعالیٰ سے اسے بچانے کی درخواست کی، جس پر اللہ تعالیٰ نے ناراضگی کا اظہار فرمایا، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک شرک بہت بڑا گناہ ہے۔ آسمان سے شدید بارش اور زمین سے پانی کے فوارے نکلنے پر زمین پر بہت سا پانی اکٹھا ہو گیا، جس میں تمام کفار ڈوب گئے، صرف وہی لوگ بچے جو حضرت نوح کے ساتھ کشتی میں سوار تھے۔ اللہ احکم الحاکمین کا طے کردہ فیصلہ پورا ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے زمین کو حکم دیا کہ جو بھی تمہارے اوپر پانی ہے اسے پی جاؤ، اور آسمان کو حکم دیا کہ بارش برسانا بند کر دو۔ دونوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کی۔ زمین کا پانی کم ہونا شروع ہو گیا اور پہاڑوں کی چوٹیاں نظر آنے لگیں تو حضرت نوح کی کشتی جودی پہاڑ پر جا ٹھہری جو عراق کے شہر موصل کے قریب ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام سے فرمایا کہ اب آپ سلامتی کے ساتھ کشتی سے زمین پر اتر جائیے، آپ پر اور آپ کے مسلمان ساتھیوں پر اللہ تعالیٰ کی برکتوں اور رحمتوں کا سایہ رہے گا۔ ان میں سے کچھ کی نسلوں میں سے ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو آگے چل کر کفر کی راہ اختیار کریں گے۔ ان کا مقصود دنیا کے عیش و آرام ہوگا۔ ہم انہیں دنیا سے فائدہ اٹھانے کا موقع تو دیں گے، لیکن آخرکار انہیں دردناک عذاب سے دوچار ہونا پڑے گا۔ حضرت نوح علیہ السلام کی اپنی اولاد کو وصیت۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کفار کو ہلاک کرنے کے بعد زمین کو خشک کر کے رہنے کے قابل بنا دیا، اور آپ کی اولاد جو کشتی میں آپ کے ساتھ سوار تھی ان سے انسانی نسل کو باقی رکھا۔ سام کی نسل سے عربی، فارسی اور رومی وجود میں آئے۔ یافس کی نسل سے ترک، سکالبا اور یاجوج ماجوج پیدا ہوئے، اور حام کی نسل سے قبطی، سوڈانی اور بربر اقوام وجود میں آئیں۔ حضرت نوح کے دور میں آنے والے طوفان سے سوائے کشتی میں سوار افراد کے تمام لوگ ہلاک ہو گئے تھے۔ ان سے آگے پھر انسانی نسل کا سلسلہ چلا، اس لیے حضرت نوح علیہ السلام آدم ثانی بھی کہلاتے ہیں۔ جب نوح علیہ السلام کی وفات کا وقت قریب آیا تو انہوں نے اپنے بیٹے کو وصیت فرمائی کہ میں تجھے 2 کاموں کا حکم دیتا ہوں،
और 2 कामों से रोकता हूँ। वो चीजें जिनका हुक्म देता हूँ ला इलाहा इल्लल्लाह को इख्तियार करना, क्योंकि तराजू के एक पलड़े में 7 आसमान और 7 जमीनें रख दी जाएं और दूसरे पलड़े में ला इलाहा इल्लल्लाह को रख दिया जाए तो इन कलामात वाला पलड़ा झुक जाएगा। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही कसरत से पढ़ते रहना, क्योंकि इसकी बरकत से अल्लाह ताला मखलूक को रिस्क अता फरमाते हैं। और वो चीजें जिनसे मना फरमाया मैं तुम्हें अल्लाह का शरीक ठहराने से मना करता हूँ। नंबर 2, तुम्हें तकब्बुर करने से रोकता हूँ। अब्दुल्ला बिन उम्र कहते हैं, मैंने अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, शिर्क से तो हम वाकिफ हैं, लेकिन तकब्बुर का क्या मतलब है? क्या अच्छे जूते पहनना, अच्छा लिबास पहनना, सवारी के लिए अच्छा जानवर रखना या इसके पास कसरत से दोस्तों की आमद और रफ्त का रहना तकब्बुर है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं। मैंने अर्ज किया, फिर तकब्बुर क्या होता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हक की हकीकत का इनकार करना और लोगों को हकीर जानना तकब्बुर है। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मजीद ऐसी वीडियोस देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली ऐसी ही मजेदार इंफॉर्मेटिव वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।